औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम आपको एक नबीने शख्स का डॉक्टर ज़ाकिर नायक से एक अजीब सवाल और डॉक्टर ज़ाकिर नायक का उसको दिलचस्प जवाब, इसके बारे में इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से बताएंगे। और रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी हैं, इसके बारे में डॉक्टर ज़ाकिर नायक ने कुरान और हदीस में क्या फरमाया, इन सब के सवाल जवाब के लिए इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल तफसील से बताएंगे। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम आपके लिए ऐसी नई मज़ीद वीडियोस लेके आते रहें। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ये हैदराबाद से साथी आए हैं, डबल कन्वेंस करके अकेले आए हैं डॉक्टर साहब से सवाल करने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब, मैं अकेला आपके लिए ब्लाइंड हूँ और हैदराबाद से मोहब्बत से मिलने के लिए आया हूँ। अगर आपको पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको नेशनैलिटी मिले तो आप खुश दिली से कबूल करेंगे। और दूसरी बात कि मैं ब्लाइंड हूँ, पहले आपको देख सकता था, पीस टीवी उर्दू में देखा करता था, मेरी आई साइट चली गई लेंस वगैरह की वजह से। मुझे आपको छूने की बहुत ख्वाहिश है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरा दिल नहीं तोड़ेंगे और एक बार मुझसे सिर्फ मिल लेंगे। बस दिल ना तोड़िएगा। शुक्रिया। भाई साहब ने कहा कि वो पीस टीवी देखते थे कि जब उनकी रोशनी थी, अभी रोशनी उनकी चली गई और वो मुझसे मोहब्बत करते, मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ। उसका सवाल था भाई साहब का कि अगर आपको पाकिस्तान की नेशनैलिटी मिलेगी तो क्या मैं लूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 15 मुल्कों की नेशनैलिटी का ऑफर आया। नाम नहीं लूँगा, बट जहाँ तक ये पाकिस्तान का सवाल है, इंशाअल्लाह जिस दिन यहाँ शरीयत नाफिज होंगी और कुरान और हदीस के ऊपर 100% अमल होगा, इंशाअल्लाह मैं खुदा के मांगूंगा, इंशाअल्लाह। भाई साहब आप स्टेज पे आ सकते हैं। जी, ये इनको स्टेज की तरफ लेकर आइए प्लीज। जज़ाकल्लाह खैर। यस, ये सीधे हाथ की तरफ मेरे, अगर कोई गैर मुस्लिम। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम आपके लिए ऐसी नई वीडियोस लेके आते रहें। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना नाम बताइए। और मेरा नाम अमादुद्दीन है और मेरा प्रोफेशन है मेडिकल स्टोर फार्मेसी है, चलाता हूँ मैं। और मैं यहाँ कराची से 200 किलोमीटर दूर जामशोरो कोटरी से आया हूँ यहाँ। मैं डॉक्टर ज़ाकिर नायक का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। मैं 15 साल से इनको सुन रहा हूँ। जी, सवाल बताइए प्लीज। सवाल ये है मेरा कि हमारे कुरान की आयत है, अल-राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन नार। रिश्वत देने वाला और रिश्वत देने वाला दोनों जहन्नमी हैं। तो हमारे मुल्क पाकिस्तान में काफ़ी इदारे हैं, मैं इदारे का नाम लेना नहीं चाहता, और हिंदुस्तान में भी होंगे और मवालिक मुल्क में भी रिश्वत देते होंगे। तो हमारे मुल्क में यहाँ बहुत एक छोटी सी काम की वजह से रिश्वत देना पड़ जाता है, ना चाहते हुए भी। तो फिर इसके लिए हमें क्या करिए? दोषी कौन है फिर, हम या जो जिसको दे रहे हैं हम वो? भाई साहब ने कोई कुछ चीज़ अरबी में कही और कहा कुरान में लिखा रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला जहन्नम में। मैं इसी कोई कुरान मजीद की आयत नहीं जानता, हदीस में लिखा हुआ है। कुरान मजीद में जहाँ लिखा है रिश्वत हराम है, वो सूरह बकरा है, सूरह नंबर 2 आयत नंबर 188। अल्लाह ताला फरमाते, डोंट यूज योर वेल्थ, आप अपनी दौलत का इस्तेमाल मत करो हाकिम जज को अपने जजमेंट से तब्दील करने के लिए, ताकि आप दूसरे लोग की दौलत खा सके। डू नॉट यूज योर वेल्थ
as a bait for judges in order to eat other people's wealth. یہ قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 188. یہ جو بولے رشوت لینے والا دینے والا نار میں ہے، حدیث ہے، قرآن کی آیت نہیں ہے. جی سوری سر. آپ سمجھے نا؟ جی سر. تو عربی میں آپ نے کیا بولا میں سمجھا نہیں. حدیث میں آتا ہے، قرآن میں بھی رشوت حرام ہے، حدیث میں بھی آتا ہے، لیکن یہ حدیث میں کہا نہیں نکلے گا نار میں جائیں گے. یہ لکھا ہے کہ آپ اپنی دولت کو استعمال مت کرو جج کو بیٹ دینے کے لیے، رشوت دینے کے لیے، رشوت دینے کے لیے، تاکہ آپ دوسرے کی دولت ہضم کر سکے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 188 188. آپ کا سوال تھا کیا رشوت دینے والا غلط کیا رشوت لینے والا غلط؟ یہ سوال تھا آپ کا. جی سر. دونوں. جی سر. دونوں غلط، لینے والا بھی غلط دینے والا بھی غلط. بہت مجبوری ہوتا ہے کہ اس وجہ سے دینا پڑ جاتا ہے سر، ورنہ کام نہیں ہوتا. چھوڑ دو کام کو. عام طور کے اوپر رشوت دینا حرام ہے، لیکن یہ آیت کا آپ مطالعہ کریں گے تو کئی علماء کہتے اس میں لکھا ہے آپ رشوت مت دو اگر آپ کس کا مال ہڑپ کر سکے. تو کچھ رشوت جائز ہے، کچھ. مثال کے طور پہ آپ کا لائسنس نہیں بن رہا ہے اور آپ جانتے ہیں میں گاڑی چلانا جانتا ہوں، یہ ہر ٹائم مجھے فیل کرتا ہے. جی سر. اس کے پہلے مثال دوں گا. میں پہلی بار جب پاکستان آیا تھا 1991 میں 1991 میں آیا تھا میں، تو میرے پاس بہت لگے تھا، کتابیں تھے، قرآن تھی. تو میں ٹرین میں چڑھا، اوور ویٹ تھا، تو ٹی سی آتا ہے، ٹکٹ. اس ٹائم تو کون ذاکر نائک کو جانتا ہی نہیں تھا. آج تو ماشاء اللہ جاؤں گا تو سب پہچانیں گے. اس ٹائم کون جانتا ہی نہیں تھا. ٹکٹ یہ کیا ہے، وزن کرو زیادہ ہو گیا. تو کولی مجھے بولا بھائی صاحب. جی سر. کولی نے بولا بھائی صاحب مجھے 50 روپیہ دے دو میں پاس کراؤں گا. میں بولا رشوت غلط ہے. تو وہ ٹکٹ والے نے مجھے اندر لے کے گیا. میں نے میری دعوتی کام شروع کیا. باہر نکلے، وہ اس نے کہا، وہ ٹکٹ کلیکٹر نے، ایک شرط پہ آپ کو چھوڑوں گا، آپ کو میرے ساتھ چائے پینا پڑے گا. تو میں بولا ٹھیک ہے. باہر نکلا چائے پی کے. وہ ٹکٹ والا کتنا پیسہ دیے؟ 100 روپیہ دیے نا؟ نہیں دیا. کتنا دیے؟ نہیں دیا. جھوٹ کیوں بولتا ہے؟ اس کو یقین ہی نہیں کہ ٹکٹ والا بنا پیسے مجھے چھوڑے گا. اتنی رشوت ہے یہاں. آپ سمجھے؟ جی سر. وہ تو مجھے جانتا ہی نہیں تھا میں ڈاکٹر ذاکر نائک ہوں. برابر نا؟ کتنا پیسہ دیا؟ نہیں دیا. کتنا دیا؟ بولو نا صاحب. 200 روپیہ دیا؟ نہیں دیا. بولو نا صاحب. جھوٹ کیوں بولتا ہے؟ مجھے جھوٹ بولتا ہے. سب پاکستان کو 100% پتہ ہے کہ رشوت کے بنا چھوڑیں گا نہیں، لیکن اللہ کی جب مدد رہتی ہے تو چھوٹ سکتا ہے. سمجھا آپ نے؟ میرے پاس قرآن کی کتاب تھے، ترجمہ تھے، بانٹنے کے لیے لے کے آیا تھا. سمجھے نا؟ تو یہ غلط فہمی ہے کہ رشوت کے بنا کام نہیں ہوتا ہے. ماشاء اللہ مجھے تو رشوت دیتا ہی نہیں ہوں. لیکن علماء کیا کہتے ہیں کہ اگر وہ رشوت سے آپ دوسرے کا حق نہیں مارتے تو اجازت ہے. مثال کے طور پہ آپ کو لائسنس، گاڑی کا لائسنس ہے، آپ گاڑی چلانا جانتے ہیں، تو یہ بھائی رشوت دے کے چھوڑے گا نہیں. آپ رشوت دیتے تو آپ گنہگار نہیں، لینے والا گنہگار. سر یہی پوچھنا تھا. لیکن یہ بہت کم موقع ہے، بہت کم. اوور ویٹ کے رشوت دوں گا تو میں گنہگار، کیونکہ میری غلطی ہے. آپ سمجھے نا؟ جی سر. اگر اوور ویٹ کو ٹکٹ کلیکٹر میں رشوت دیا، میں کیا کروں گا؟ 500 ڈنڈ بھروں گا. مجبوری کیا ہے بھائی؟ اوور ویٹ کیوں لے کے گئے آپ؟ کیوں لے کے گئے؟ ابھی آپ کو مثال دوں گا. میں آ رہا تھا، ہمارا 1000 کلو تھا. پی آئی کے میں نے سی او سے بات کیا ہوں، نام نہیں لیتا ہوں. کون؟ سی او، کنٹری مینیجر سے بات کیا. ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے کچھ بھی کروں گا. میں بولا ٹھیک ہے بھائی. 6 لوگ جا رہے تھے. میں نے بولا بھائی 500-600 کلو زیادہ ہے. ہاں ڈرو مت، مجھے 50% ڈسکاؤنٹ دوں گا. میں بولا بھائی 50% ڈسکاؤنٹ کے بدلے میں اور 4 لوگ کو لے کے آؤں اور سستا پڑے گا نا. بولا دینے کا تو فری دے، مطلب مت دے. ٹھکرا دیا میں نے. پی آئی پاکستان ایئر لائن. ارے انڈین میں کوئی بھی غیر مسلم مجھے دیکھے گا تو فری میں چھوڑے گا. یہ ہے انڈیا.